बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। मैं हूं खैसर रहमान और आप देख रहे हो साबिर फूड सीक्रेट्स। तो दोस्तों, ये आप दोस्तों के फरमाइश पे मैं आज बनाऊंगा काबुली पुलाव। ये जो है ये 8 किलो में बनाता हूँ। अगर आप लोग थोड़ा सा बनाते हो तो उनका भी मैं तरीक़ा बता दूंगा। बहुत टेस्टी और मज़ेदार जो है काबुली पुलाव बन जाता है। तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें एक पतीला चाहिए, उसमें हम ये 1.5 किलो जो है वो घी डाल देंगे और घी को अच्छी तरह गर्म कर देंगे। जब घी अच्छी तरह गर्म हो जाए तो इसमें हम ये 1 केजी जो है प्याज डाल देंगे, बारीक काट लिया है ये डाल देंगे। जब प्याज अच्छी तरह गर्म हो जाए तो आप लोगों ने इसमें प्याज जो है, जब घी अच्छी तरह गर्म हो जाए तो प्याज डाल लेना है और प्याज को थोड़ा सा ब्राउन करना है। थोड़ा सा आप लोगों ने, जब इसका ये कलर जो है थोड़ा सा चेंज हो जाए, बस इतना ही। जब इसी तरह हो जाए तो इसमें हम ये 5 किलो जो है गोश्त डाल देंगे। अगर आप लोग थोड़ा सा बनाते हो 1 किलो तो इसके लिए 1 पाव घी और 1 जो है प्याज और 1 केजी जो है आप लोगों ने इसमें गोश्त डाल लेना है। गोश्त को अच्छी तरह पकाएंगे। जब इसका गोश्त का जो कलर वो है वो थोड़ा सा चेंज हो जाए, इतना ही आप लोगों ने इस घी में जो है इसको पका लेना है। जब थोड़ा सा गोश्त का जो कलर है वो चेंज हो जाए तो इसके बाद हम इसमें पानी डाल देंगे। इतना ही पानी डाल लेना है कि गोश्त जो है इसमें गल जाए और प्याज जो है ये अच्छी तरह नरम हो जाए। इतना ही आप लोगों ने इसमें पानी डाल लेना है। तो अच्छी तरह मिक्स कर देंगे, ढककर रख देंगे और 10 मिनट के लिए हम इसको तेज़ फ्लेम पे पकाएंगे ताकि गोश्त जो है ये भी अच्छी तरह नरम हो जाए। गोश्त जो है ये मैंने मटन लिया था, आप लोग भी मटन ले लें। बीफ में जो है ये नहीं बन जाता, इसलिए आप लोगों ने मटन लेना है। तो 10 मिनट के बाद अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। काबुली पुलाव जो है इसका टेस्ट जो है ये कच्चे गोश्त में जो है वो आता है। अगर बड़े जानवर का गोश्त लोगे तो इसको आप लोगों ने पहले बॉयल करना है कुकर में, तो इसलिए आप लोगों ने छोटा जो गोश्त है कच्चा गोश्त वो लेना है। तो अच्छी तरह मिक्स कर देंगे ताकि प्याज जो है इसमें थोड़ा सा नरम हो जाए। जब प्याज थोड़ा सा नरम हो जाए तो ये 2 आदत जो है मैंने टमाटर लिया था ये हम इसी में शामिल कर देंगे, बारीक काट लिया, ये हम इसी में डाल देंगे। टमाटर और प्याज जो है ये हम इसमें अच्छी तरह पकाएंगे। जब आप लोगों ने इसकी बुनाई अच्छी तरह करोगे तो आप लोग का जो चावल है वो बहुत टेस्टी बनेगा। इसलिए आप लोग इसका जो बुनाई है वो कर दे, बुनाई पे जो है कंप्रोमाइज़ नहीं करना। तो टमाटर जो है इसमें नरम हो चुका है, आप लोग देख सकते हो। तो इसके बाद हम इसमें ये थोड़ा सा ये 5-6 आदत जो है सब्ज़ इलायची ये डाल देंगे और ये 4 चम्मच जो है हम इसमें ज़ीरा डाल देंगे। 4-5 चम्मच जो है ज़ीरा और ये इलायची जो है ये इसमें हम अच्छी तरह पकाएंगे। ये टमाटर और प्याज में जो है और गोश्त में इसकी बुनाई हमने अच्छी तरह करना है। तो अच्छी तरह माशाल्लाह हमने इसकी बुनाई कर दी, ये आप लोग देख सकते हो। प्याज जो है ये भी खासा जो है इसमें ख़त्म हो चुका है। तो इसके बाद ये 1/2 कप जो है हम इसमें चीनी डाल देंगे। चीनी इसलिए डाला जाता है ताकि चावल जो है ये चमकदार आ जाए, चमक के लिए ये गोश्त ये चीनी जो है ये डाला जाता है काबुली पुलाव में। ये चमक के लिए जो है ये इस्तेमाल करते हैं। ये चीनी जो है ये अच्छी तरह मिक्स कर देंगे ताकि चीनी जो है ये इसमें अच्छी तरह हल हो जाए। तो इसके बाद ये जो है ये बुनाई हमने 15 मिनट कर दिया है। आप लोग भी 15 मिनट जो है इसकी बुनाई करनी है। जब ये 15 मिनट पूरा हो जाए, गोश्त जो है ये भी अच्छी तरह गल चुका है, तो इसके बाद हम इसमें 16 किलो जो है हम इसमें पानी डाल देंगे। 8 किलो जो है हमने चावल लिया था तो इसके लिए हम 16 किलो जो है वो पानी डाल देंगे। आप लोग अगर 1 किलो बनाते हो तो 1 किलो आप लोगों ने इसमें पानी डाल 2 किलो जो है वो पानी डाल लेना है। 1 किलो चावल के लिए 2 किलो पानी। तो नमक डाल देंगे, नमक अपने टेस्ट के हिसाब से आप लोग डाल सकते हो। गरम मसाला हम इसमें शामिल कर देंगे। गरम मसाला जो है ये 6 चम्मच हमने इसमें गरम मसाला डाल दिया। अच्छी तरह मिक्स कर देंगे, ढककर रख देंगे ताकि जल्दी बॉयल आ जाए। जब चावलों को ये पानी को अच्छी तरह बॉयल आ चुका है तो 10 मिनट हमने इसको, जब बॉयल आ जाए तो 10 मिनट आप लोगों ने इसको इसी तरह छोड़ना है ताकि इसे अच्छी तरह बॉयल इसको आ जाए। तो 10 मिनट के बाद आप लोगों ने इसमें चावल जो है ये डाल लेना है ताकि गोश्त जो है ये यखनी निकल जाए। चावल आप लोगों ने इसमें अच्छी तरह डाल लेना है
اور مکس کرنا ہے پیار پیار سے. پہلے جو ہے آپ لوگوں نے اچھی طرح اس کو مکس کرنا ہے تاکہ چاول جو ہے پانی کے ساتھ اور مسالے کے ساتھ اچھی طرح یہ مکس ہو جائے. بس ڈھکن رکھ دیں گے تاکہ پانی کو جو ہے اچھی طرح بوائل آ جائے. تو اس کو ہم سائڈ پہ رکھ دیں گے. آتے ہیں دوسری طرف. تو اس کے لیے ہم یہ کشمش اور گاجر جو ہے یہ بوائل کر دیں گے. تو گاجر ڈال دیں گے. سب سے پہلے آپ لوگوں نے گاجر ڈال لینا ہے اور اس کے بعد کشمش جو ہے یہ ڈال لینا ہے اور یہ 4-5 عدد جو ہے سبز الائچی اور چینی جو ہے یہ 1 کلو چینی ہم اس میں شامل کر دیں گے. یہ جو ہے اس طرح کچے میں آپ لوگوں نے یہ سب چیزیں جو ہے یہ کٹے ڈال لینا ہے. 1 پاؤ جو ہے ہم اس میں گھی ڈال دیں گے. گھی ڈالنے کے بعد برتن کو اچھی طرح صاف کر لیں. اس کے بعد ہم اس میں پانی ڈال دیں گے. پانی اتنا ہی ڈال لینا ہے کہ یہ کشمش اور گاجر جو ہے اس میں ڈب جائے. اتنا ہی آپ لوگوں نے اس میں پانی ڈال لینا ہے اور اس کو اتنا ہی پکانا ہے کہ کشمش جو ہے یہ پھول جائے اور گاجر جو ہے یہ تھوڑا سا نرم ہو جائے. ڈھکن رکھ دیں گے اور اس کو ہم پکائیں گے. تو دوسری طرف جو ہے چاول کو اچھی طرح بوائل آ چکا ہے. ڈھکن ہٹا دیں گے. سائڈوں پہ جو ہے آپ لوگ بوائل دیکھ سکتے ہو. تو تھوڑا سا آپ لوگوں نے سائڈ جو ہے اسی طرح مکس کرنا ہے. سارے مکس نہیں کرنا, بس تھوڑا سا آپ لوگوں نے پہلے جو ہے اسی طرح مکس کرنا ہے. بس یہ مکس ہو چکا اور آگ کو جو ہے آپ لوگ دیکھ سکتے ہو. تیز فلیم پہ آپ لوگوں نے اس کو پکا لینا ہے. جب چاول ڈال دو گے تو تیز فلیم پہ آپ لوگوں نے اس کو پکا لینا ہے تاکہ چاول جو ہے اچھی طرح بوائل ہو جائے. دو سائڈ جو ہے یہ آپ لوگوں نے مکس کرنا ہے. تھوڑا سا آپ لوگوں نے اس کو مکس کرنا ہے. اتنا ہی پکانا ہے کہ پانی جو ہے یہ اس میں خشک ہو جائے. اگر زیادہ چاول آپ لوگ بناتے ہو تو اتنا ہی پانی ڈال لینا ہے کہ یہ 1 انگل جو ہے 1 انچ پانی اوپر ہونا چاہیے. چاولوں سے جو ہے 1 انچ جو ہے یا 1 انچ اوپر ہونا چاہیے. بس اتنا ہی. اور پانی جو ہے یہ اس میں خشک ہو چکا ہے. تو آخر میں ہم اس کے اوپر زیرہ جو ہے یہ ڈال دیں گے. جب اسی طرح تھوڑا سا پانی ہو اس میں تو آپ لوگوں نے زیرہ ڈال لینا ہے اور ڈھکن رکھ دیں گے اور نیچے سے جو ہے یہ آگ آپ لوگوں نے ہٹا لینا ہے. کوئلہ جو ہے اوپر ڈال لینا ہے تھوڑا سا اور نیچے سے جو ہے آپ لوگوں نے سارا کوئلہ جو ہے وہ نکال لینا ہے. سارا کوئلہ آپ لوگوں نے نیچے سے نکال لینا ہے تاکہ چاول جو ہے یہ نیچے لگ نہ جائے. کوئلہ جو ہے اوپر آپ لوگ ڈال دیں. تو کوئلہ جو ہے ہم نے نیچے سے اچھی طرح ہٹا لیا ہے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہو. بس تھوڑا سا ہے اس کی. بس اور اس کو ہم دم پہ رکھ دیں گے 1 گھنٹے کے لیے. ابھی جو ہے یہ شام کا ٹائم ہو چکا ہے. تو جب اچھی طرح آپ لوگوں نے جب 1 گھنٹہ پورا ہو جائے تو اچھی طرح آپ لوگوں نے اس کو مکس کرنا ہے. اچھی طرح سارے چاولوں کو جو ہے اچھی طرح آپ لوگوں نے مکس کرنا ہے. یہ اندھیرا جو ہے اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں. تو ماشاءاللہ بہت زبردست کابلی پلاؤ جو ہے یہ بن کے تیار ہو گیا. آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کھلا چاول جو ہے دانہ چاول. بس یہ چاول ہم 1 پلیٹ میں جو ہے وہ ڈال دیں گے. گوشت ڈال دیں گے اور اس کے اوپر جو ہے یہ کشمش اور گاجر یہ ڈال دیں گے. تو ماشاءاللہ الحمدللہ بہت زبردست ٹیسٹ فل کابلی پلاؤ جو ہے یہ بن کے تیار ہو گیا. اگر یہ چھوٹی سی ریسیپی آپ کو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کر دے, سبسکرائب کر دے, اپنے دوست و احباب کے ساتھ شیئر کر دے. یہ آپ لوگ کے فرمائش پہ آج میں نے بنا لیا. اور خیسر رحمان کو اجازت دے. اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. اللہ حافظ.